सुना कर इजाज़त चाहता हूँ। हज़रत इमाम जलालुद्दीन सयूती अलैहिर्रहमा व शरह सुदूर किताब के अंदर एक वाक़या 3 नौजवानों का नकल इरशाद फरमाते हैं। मुसलमानों की ईसाइयों के साथ जंग हुई तो ये 3 नौजवान मोमिन मुसलमान ईसाइयों के कब्ज़े में आ गए, इनकी कैद में आ गए। नौजवान 9 उम्र थे। हज़रात गिरामी कदर, इनको बादशाह के पास लाया गया और इन्हें कहा गया आमना के लाल का कलमा छोड़ दो और हज़रत ईसा की ग़ुलामी में और उनका दीन कबूल कर लो। इन्होंने एक ही जवाब दिया, हम जान दे सकते हैं, अपना ईमान नहीं दे सकते। हम जान दे सकते हैं, अपना ईमान का सौदा नहीं कर सकते। हज़रात गिरामी कदर, जब उन्होंने देखा तो बादशाह ने ये हुक्म दे दिया, अगर ये नहीं मानते तेल गर्म किया जाए कड़ा में और इन्हें बारी बारी में कड़ा में डाला जाए ताकि पहले का हाल दूसरा देखे, शायद वो दीन से हट जाए, शायद वो दीन से। तेल गर्म किया गया कड़ा के अंदर। जब तेल गर्म किया गया तो हज़रात गिरामी कदर, इनको लाया गया। एक छोटी उम्र वाला है, 2 ज़रा बड़ी उम्र वाले हैं। तीनों एक दूसरे को कहते हैं, यार रह जा, पहले मैं जाता हूँ। मर्द अल्लाह दे मुर्दे नाही, ए सुहन ज़बानो करे के मर्द पीड़ा विच लड़न लड़ाइयां, जान तली ते तर के। तो इन्होंने एक को पकड़ा, कड़ा में डाला। अब देखा दूसरों की हालत क्या है कि अब ईमान से पीछे हट जाएंगे, इसके नबी का दम भरना छोड़ देंगे, इनके नारे झूठे पड़ जाएंगे। लेकिन क्या देखते हैं, दूसरा भी तैयार खड़ा है, कहता है नामे मोहम्मद पे मरना ये तो शहादत की का बात है, आओ मुझे भी पकड़ो, इस तेल में डालो। ये तेल क्या चीज है, ये तो दुनिया की आग पे गर्म किया हुआ है। हमारे तन में भी इसके नबी की आग है, हमारे मन में भी इसके नबी की आग है। आग ते इश्क एक बराबर, ते इश्क दा नाम वो तेरा। अग लगे ते साड़े पां बुझावे पानी, ओ दसो इश्क दा दारू केड़ा। अग लगे ते साड़े कख ते काने, इश्क साड़े तन मेरा। यार फरीदा तू उथे नहीं पुजना जिथे इश्क ने लाया डेरा। दूसरे को भी गिराया गया। तीसरा बच्चा है, बादशाह का वजीर कहने लगा, बादशाह ये बच्चा है, मासूम है, इस पे रहम खा, ये बच्चा है, अभी कच्चा है, मैं इसको इसके अकीदे से हटाऊंगा, इसके दीन से हटाऊंगा, इसके रस्ते से हटाऊंगा, इसे ईसाई बनाऊंगा। उसने कहा ठीक है, इजाजत है। वजीर की लड़की बड़ी खूबरू है, बड़ी खूबसूरत है। हज़रात गिरामी कदर, इसने अपनी बेटी को कहा, ये एक नौजवान आमना के लाल का आशिक आया है, तूने इसको अपने हुस्न में लाना है, इसको अपने हुस्न की दाग मिलाकर आमना के लाल की गुलामी से निकालना है। हज़रात गिरामी कदर, कमरे में इनसे अकेले जब कैद किया गया, रात का वक्त है, वजीर की नौजवान लड़की बन सबर कर इसके कमरे में आई। जब आके बैठी, अब मेरी तरफ देखेगा। हज़रात गिरामी कदर, ये नौजवान अल्लाह का कुरान पढ़ रहा है। कुरान पढ़ते पढ़ते सारी रात गुजर गई, इसने आंख उठाकर इसकी तरफ देखा भी नहीं है, आंख उठाकर इसकी तरफ देखा भी नहीं है। दूसरी रात फिर और बन सवर के आई।
جب کمرے میں داخل ہوئی نا، کیا دیکھا؟ یہ آمنہ کے لال کا غلام نماز نوافل ادا کر رہا ہے، سجدے میں ہے، سر سجدے میں رکھا ہوا ہے، اللہ رسول کی یاد میں رات گزار رہا ہے۔ رات کا ایک حصہ گزر گیا، دوسرا حصہ گزر گیا، تیسرا حصہ گزر گیا، یہ حیران رہ گئی، آج بھی اس نے نہیں دیکھا، اس کی طرف نہیں دیکھا۔ حضرات گرامی قدر، جب تیسری رات آئی نا، پھر بن سور کے آئی، اسی طرح تیسری رات بھی گزر گئی۔ جب آخری پہر آیا، تہجد کا وقت آیا، اس نے خود ہاتھ لگا کر کہا، اے آمنہ کے لال کے غلام، بتانا میں اتنی خوبصورت ہوں، میں اتنی خوبرو ہوں، میں 3 راتیں اکیلے تیرے پاس آئی، تو نے میری طرف آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھا، میرے سے بھی کوئی خوبصورت ہے؟ تو اس نے آگے سے جواب دیا، پہلی نظری لٹ لیا مائی، سانو تیرے ہار سنگاراں، قاتل نین تے ناگن زلفا بے دورو مارن مارا۔ اور کسے نو کولے نہیں کھٹکڑ دیتا، میرے آقا تیرے حسن دے پیرے داراں، آدم کلا تو ہی نہیں، ایتھے ہو گئے نے قتل ہزاراں۔ اے بندی، میں اس نبی کا غلام ہوں جس کے زلفوں کا قیدی اگر کوئی بن جائے تو پھر اس قید سے رہا نہیں ہوتا۔ اس نے کہا، اتنا خوبصورت نبی جس کے غلام اتنے پکے ہیں، مجھے بھی کلمہ پڑھا، اپنے نبی کا غلام بنا لے۔ امام جلال الدین سیوطی لکھتے ہیں، وہ امام ہے جس نے جاگتی آنکھ کے ساتھ 72 مرتبہ میرے آقا کا دیدار کیا ہے۔ لکھتے ہیں، اس نے کلمہ پڑھا تو اس نے کہا، اب میں نے کلمہ پڑھ لیا ہے، اب میرا باپ مجھے بھی اذیت دے گا۔ استبل سے گئے، گھوڑا لیا، روانہ ہو گئے۔ باپ کو جب پتہ چلا وہ تو ساتھ چلی گئی، اللہ اکبر، اس نے پیچھے سے سپاہی بھیجے۔ جب سپاہی بھیجے، ادھر صبح کی پود پھوٹ رہی ہے، پیچھے سے اڑتے ہوئے لڑکی نے دیکھا کہ گرد اڑ رہی ہے۔ اس نے کہا، اے بندہ خدا، اے نوجوان عاشق نبی، لگتا ہے میرے باپ کے سپاہی آ گئے ہیں، یہ ہمیں تکلیف دیں گے۔ اس نے کہا، گھبرانے کی ضرورت نہیں، اگر یہ 100 بھی ہوئے، میں آمنہ کے لال کا اکیلا غلام ان کے لیے کافی ہو جاؤں گا، میں اکیلا ہی کافی ہو جاؤں گا۔ لیکن حیران رہ گئے، جب قریب آئے تو وہ 2 گھڑ سوار تھے، وہ وہی تھے جنہیں عشق نبی کی پاداش میں جلتے تیل میں جلایا گیا تھا، گرایا گیا تھا۔ وہ آئے، انہوں نے آ کر آیت قرآن پڑھی، وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ، جو اللہ اور اس کے نبی کی راہ میں قتل کر دیے جائیں انہیں مردہ نہیں کہنا، نبی کے نام پہ مرنے والے مرتے نہیں، وہ زندہ ہی رہتے ہیں۔ مرد اللہ دے مردے نہیں تے کر دے پردہ پوشی، کی ہویا جے دنیا اتوں ٹر گئے نال خاموشی۔ کیوں آئے ہو؟ اس لیے آئے ہیں کہ اس عورت نے اپنے آقا کا کلمہ پڑھا ہے، لیکن یہ تمہارے لیے نامحرم ہے، ہمیں آرڈر ہوا ہے ان کا نکاح پڑھایا جائے، ان کو میاں بیوی بنایا جائے۔ تو یہ ہے استقامت کا اجر، تتنزل علیہم الملائکہ، اللہ کی مدد ان پہ نازل ہو جاتی ہے جو اپنے عقیدے پہ